वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, चमन समेत शिमाली बलूचिस्तान में बर्फबारी के बाद कड़ाके की सर्दी। बर्फीली हवाएं चलने से दर्जा हरारत -6 सेंटीग्रेड तक गिर गया। मौसम का हवाल बता रहे हैं अख्तर गुलफाम। देखिए जी, चमन समेत शिमाली बलूचिस्तान में गुज़श्ता रोज की बर्फबारी के बाद जो है वो बर्फीली हवाएं चल रही है, जिसके बायस नाकाबिल बर्दाश्त हद तक जो है वो सर्दी की शिदत में इजाफा हो गया है। दूसरी तरफ बिजली की जो लोडशेडिंग का सिलसिला है वो भी जारी है। शदीद सर्दी में जो शहरी है वो बिजली की सहूलत से भी महरूम है। महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि चमन समेत शुमाली बलूचिस्तान के अजला में जो है वो आइंदा 48 घंटे तक शदीद बर्फीली हवाएं चलेगी, जिससे सर्दी की शिदत में जो है वो इजाफा हो जाएगा। कोयटा चमन शाहरा पे जो है वो बर्फ हटा दी गई है। छोटी गाड़ियों की आमदरफ्त के लिए कोयटा चमन शाहरा जो है वो इस वक्त उस पर ट्रैफिक जो है वो रवा दबा है, जबकि जो राब्ता सड़कें है वो ताहाल जो है वो नहीं खोली जा सकी है, जिसके बायस जो दूर दराज के इलाकों के रहने वाले हैं वो अपने इलाकों में फंस कर रह गए हैं। जी, सवात समेत बालाई इलाकों में दूसरे रोज भी बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी है, जिससे हर सू सफेदी फैल गई है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे शहजाद आलम से। जी बिल्कुल, आज दूसरे रोज़ भी स्वात के मैदानी इलाकों में बारिश और बालाई इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला जारी है, जिसके बाइस बालाई स्वात में हर सू सफेदी चल गई है और जिसको देखने के लिए मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से बड़ी तादाद में सयाहों ने खूबसूरत वादी का रुख कर उन्होंने मलम जब्बा, काला, महोडन, बहरैन, मदेन और दीगर इलाकों में डेरे डाल दिए। मुकम्मल मौसमियात के मुताबिक हालिया जो बारिश और बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो चुका है, ये आइंदा 24 घंटे तक जारी रहेगा। दर्जा हरारत नुक्ता इंजिमात तक गिर गया है और जो सयाह आ रहे वो खुद को गर्म रखने के लिए मुकामी मछली या गर्म मलबूसात समेत कबाब और दीगर का इस्तेमाल करके खुद को गर्म रखने की कोशिश कर रहे हैं। शदीद बर्फबारी के बायस तीराह रोड बंद होने से गाड़ियां फंस गईं। पीडीएमए ने कहा है जिला इंतजामिया का फंसी गाड़ियों को निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। मुतासरा अफराद को खुराक पहुंचाई जा रही है, महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। रेस्क्यू 1122 ने पेशावर से 15 रेस्क्यू एहलकार तीराह रवाना किए हैं। रिकवरी गाड़ियां, एम्बुलेंसेस, तिबी सामान, रेस्क्यू आलात भी भेजे गए हैं। डीजी पीडीएमए की जिला इंतजामिया को अलर्ट रहने की हिदायत। डीजी पीडीएमए सूबे भर की सूरत हाल की निगरानी कर रहे हैं। जियारत की कौमी शाहरा कंटेनर्स के स्लिप के बायस बंद हो गई। रास्ता बंद होने के बायस बड़ी तादाद में सयाह फंस कर रह गए। जिला इंतजामिया का कहना है शाहरा पर फंस जाने वाले मुसाफिरों को रेस्क्यू कर लिया गया। रेस्क्यू किए गए सयाह और मुसाफिरों को जियारत मुंतकिल कर दिया गया। सुबह तक कौमी शाहरा क्लियर करके मुसाफिरों को रवाना किया जाएगा। मलिका को हिसार मरी में तवील इंतजार के बाद मुसलसल बर्फबारी जारी है। इंतजामिया ने सयाहों का दाखिला बंद कर दिया है। सड़कों पर गाड़ियां फंस गई। रात के बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। इंतजामिया सड़कों से बर्फ हटाने में मसरूफ है। महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक बर्फबारी का सिलसिला आज शाम तक जारी रहेगा। रावलपिंडी और इस्लामाबाद समेत मुल्हक्का इलाकों में रात गए से बारिश का सिलसिला जारी है, जिसके बायस सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। इस हवाले से तफसील में जानते हैं अपने नुमाइंदे बाबर मलिक से। जी बाबर। जी, वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद, उसके जुड़वा शहर रावलपिंडी समेत जो मुल्हक्का इलाके हैं जिनमें टेक्सला है, वाह है, गुजर खान, जातली, कहूटा, मंदरा, इन इलाकों में रात गए से अब तक बारिश का सिलसिला जारी है। दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में के मुख्तलिफ सेक्टर्स में भी मूसलाधार बारिश हुई है। रावलपिंडी इस्लामाबाद की जिले इंतजामिया की जानिब से अलर्ट जारी किया गया। वासा की टीमें जो है वो रावलपिंडी के मुख्तलिफ नशेबी इलाकों में हैवी मशीनरी के साथ निकासी आपके ऑपरेशन में मौजूद है। कमिश्नर रावलपिंडी आमिर खटक की जानिब से डिप्टी कमिश्नर मरी और रावलपिंडी के आरपीओ की जानिब से डीपीओ मरी को अहकाम जारी किए गए हैं इकदाम करने के, जिस हवाले से वहाँ पे बंद सड़कें और दीगर हिफाजती इकदाम जो है वहाँ भी किए जा रहे हैं। अभी भी सूरज दिन निकल आया है, सुबह हो चुकी है, लेकिन गाड़ियों की लाइट्स आपको नजर आ रही है कि चल रही है। वजह यह है कि बादल छाए हुए हैं, काले सुरमई बादल हैं और खूबसूरत सुहाना मौसम और ठंड के साथ है। जी, और लाहौर में मौसम सरमा की पहली बारिश से खुश्क सर्दी का जोर टूट गया है। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज भी हल्की बारिश का इम्कान है। मजीद बताएंगे यार मोहम्मद। बिल्कुल जी, लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ मैदानी इलाकों में गुज़िश्ता रोज़ शुरू हुई थी बारिश, जो इस वक्त लाहौर में तो थम गई है। कुछ ऐसे पंजाब के इलाके हैं जहां पे मौसम सरमा की पहली बारिश
अभी भी जारी है। महकमा मौसमियात का कहना है कि कुछ देर तक हल्की बारिश का आज इम्कान है, जबकि दोपहर में धूप निकलेगी और बारिश चंद रोज़ नहीं होगी। आइंदा आने वाले दिनों में महकमा मौसमियात का कहना है कि कम से कम टेम्परेचर आज 7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जो ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। मौसम सर्द हुआ है, लेकिन जो खुश्क सर्दी है उसका जोर टूटा है और मौसम सुबह के वक्त सुहाना दिखाई दे रहा है। जी, कराची में गुज़िश्ता रोज़ बारिश के बाद मौसम सर्द हो गया। यखवस्ता हवाओं ने पारा 6 डिग्री तक गिरा दिया। 4 डिग्री की सर्दी महसूस की जा रही है। जुमेरात को कोयटा में होने वाली बर्फबारी के असरात नजर आ रहे हैं। तिब्बी माहिरीन ने ठंडी हवाओं से बचने के लिए हिफाजती तदाबीर का मशवरा दिया है। ज़रूरी काम से बाहर निकलने वालों से कहा गया है सर, कान और सीने को सर्द हवाओं से बचाने का खास इंतजाम किया जाए। कराची में गुज़िश्ता रोज़ बारिश के बाद मौसम सर्द हो गया। यखवस्ता हवाओं ने पारा 6 डिग्री तक गिरा दिया। 4 डिग्री की सर्दी महसूस की जा रही है। जुमेरात को कोयटा में होने वाली बर्फबारी के असरात नजर आ रहे हैं। तिब्बी माहिरीन ने ठंडी हवाओं से बचने के लिए हिफाजती तदाबीर का मशवरा दिया है। ज़रूरी काम से बाहर निकलने वालों से कहा गया है सर, कान और सीने को सर्द हवाओं से बचाने का खास इंतजाम किया जाए। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। साथ रहेगा। कराची पुलिस की बड़ी कामयाबी, पाक कॉलोनी में मुकाबले के दौरान 6 अफगान डाकू मारे गए। फायरिंग के तबादले में चौकी इंचार्ज और एक एहलकार जख्मी हो गया। एसएसपी अमजद शेख के मुताबिक हलाक मुलजिमान 50 से ज़ायद वारदातों में मुलव्विस हैं। डकैती के दौरान ख़वातीन को ज़्यादती का निशाना बनाते थे। मुलजिमान के कब्जे से 6 पिस्तौल, राइफल और 2 मोटरसाइकिलें बरामद हुई। हलाक मुलजिमान की शनाख्त और साबिका मुजरिमाना रिकॉर्ड हासिल कर लिया गया। मारे गए डाकों में नकीबुल्ला, अब्दुल बारी, अल्लाह दाद और मुजीबुल्ला शामिल हैं। पुलिस ने खुफिया इत्तला पर हसरत मोहानी कॉलोनी में छापा मारा था। पुलिस को देखते ही मुलजिमान ने फायरिंग शुरू कर दी थी। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने सानिया गुल प्लाजा की जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया। रात के प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा सानिया गुल प्लाजा को 1 हफ्ता होने वाला है। लवाहिकीन की आहें और सिसकियां रुक नहीं रहीं। लोग पूछ रहे हैं कि जिम्मेदार कौन है। लवाहिकीन के जख्मों पर मरहम रखने के बजाय सियासी बयानात नमक छिड़क रहे हैं। कोशिश हो रही है ऐसा प्लान बनाया जाए कि किसी पर मलबा डालकर सुरखरू हो जाएं। जिम्मेदार अपने ऊपर से मलबा हटाकर दूसरों पर डालकर बरी होना चाहते हैं। इस शहर में ये तायुन नहीं हुआ कि इंतजामिया में से जिम्मेदार कौन था, हाइड्रेंट्स कौन चला रहा है, कितने उनमें से गैर कानूनी हैं। अदलिया को खत लिखकर मुतालबा करूंगा कि इस वाक़े की जुडिशल इंक्वायरी कराई जाए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से कहूंगा कि अल्लाह ने आपको वो इज्जत दी है जिसकी दुनिया तारीफ कर रही है। कराची मुंतज़िर है, आप भी देखें, तायुन करें जिम्मेदार कौन है। ये मेरे पीछे और बराबर में वो लवाहिकीन है, किसी का वालिद है, किसी का भाई है, किसी का बेटा है। वो सब सवाल कर रहे हैं कि हुआ क्या है, क्यों हुआ है, किसी ने रोका क्यों नहीं, सवाल कर रहे हैं लोग पूछ रहे हैं कि जिम्मेदार कौन है। उस बेटे को क्या जवाब दूं जो अपने बाप को गुल प्लाजा लेने गया तो इस पे लाठी चार्ज की गई कि यहां से दफा हो जाओ, अंदर काम चल रहा है। सबसे पहला काम सुबह सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को खत लिख रहा हूं कि इस मामले की जुडिशियल इंक्वायरी कराई जाए। मैं फील्ड मार्शल जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब से भी कहूंगा, आप हाफिज कुरान हैं, अल्लाह ने आपको इस वक्त वो इज्जत, वो मर्तबा, वो मकाम दिया है जिसकी दुनिया कर रही है। कराची मुंतज़िर है, आप भी देखें कि किसने ज्यादती की है। कराची का गुल प्लाजा जलकर खंडर में तब्दील हो गया। 7 रोज से रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक मलबे में मुमकिना तौर पर दबे अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। मजीद बताएंगे अदनान राजपूत।
بالکل میں اس وقت رپورٹ کر رہا ہوں آپ کو ایم اے جینا روڈ کے اس مقام سے جہاں آج سے 7 روز قبل انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا. بات کی جائے اب تک کی صورتحال کے حوالے سے تو اس وقت بھی ریسکیو آپریشن جاری ہے. فائر آفیسر عارف منصوری ہمارے ساتھ موجود ہے, مزید ان سے جانتے ہیں. بالکل الحمدللہ. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب ملبے بھی یعنی کہ آگ یعنی کہ جیسے ہم ملبہ اٹھائیں گے تو جو نیچے ہلکی پھلکی چنگاریاں نظر آ رہی ہیں. بیسمنٹ میں آگ تھے وہ بھی مکمل طور پہ ختم ہو چکی ہے. اب آگ کا شعلہ کہیں بھی نہیں ہے, صرف ریسکیو آپریشن چل رہا ہے اور سرچنگ چل رہی ہے کہ جو لوگ رہ گئے اس کے اندر ان کو تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو انشاءاللہ دیکھیں. اس وقت بھی ہیوی مشینری کی مدد سے ملبے کو ہٹایا جا رہا ہے اور اس ملبے کو ڈمپر کے ذریعے میوشا قبرستان کے قریب کے ایم سی گراؤنڈ ہے وہاں پر جمع کیا جا رہا ہے. گزشتہ رات جو حصہ عمارت کا گرا نہیں اس کے اوپر سے وزنی سامان اور اس چھت کے اوپر کھڑی گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں بھی اتاری گئی ہیں. اور حکام کی جانب سے یہی بتایا جا رہا ہے کہ جب تک ریسکیو آپریشن مکمل نہیں ہوتا کولنگ کا عمل بھی اسی طرح جاری رہے گا. جی. سانحہ گل پلازا کے کئی گھرانوں کے چراغ گل کر دیے. ایم اے جینا روڈ پر متاثرین نے آج پھر احتجاج کیا. انتظامیہ کے خلاف نعرے لگائے. لوگوں کا کہنا ہے 6 دن سے یہاں ہے لیکن پیاروں کا کچھ پتہ نہیں چل رہا. پلازے میں دکان پر کام کرنے والا نوجوان ساتھ بھی لاپتہ ہے. اہل خانہ کہتے ہیں بیٹے کی تلاش میں ہلکان ہو رہے ہیں, کوئی مدد نہیں کر رہا. سانحہ گل پلازا کے متاثرین اپنے پیاروں کے لیے تڑپ رہے ہیں. گولی مار کراچی کے خالد علی کے 2 بیٹے سانحہ کے بعد سے لاپتہ ہیں. سول اسپتال اور گل پلازا کے چکر پر چکر لگا کر بے حال ہیں. خالد اور ان کے کزن کا کہنا ہے 5 دن پہلے ڈی این اے کے لیے سیمپل دیے تھے, اب تک کچھ نہیں پتہ چل سکا. اس کے بعد ملاقات نہیں, اس کے بعد کوئی کانٹیکٹ نہیں ہوا, کوئی موبائل نہیں چلا, ان کا بند ہو گیا موبائل. بس پھر ہم جہاں جا رہے ہیں وہاں جاؤ یہی کوئی کھیل تماشا لگایا انہوں نے. کوئی صبح نکلتے رات کو گھستے ہیں گھر میں, کچھ حال بے حال ہو رہا تھا. جو بڑا بیٹا تھا نا اس کی عمر تھی 18 سال, اس کا نام تھا خضر علی, اور جو چھوٹا بیٹا تھا اس کی عمر تھی 14 سال, اس کا تھا نام حیدر علی. یہ نے تو کروا لیا, اب میچ ہوگا تو جواب دیں گے یہ کہہ رہے ہیں, اور جو ہے نا کال کر دیں گے. اندازہ ہی نہ تھا گل پلازا کی آگ اتنا بڑا سانحہ بن جائے گی. آگ کو صوبے کا وزیر اعلیٰ نہیں بجھا پایا اور مرکز کو سوالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. وزیر مملکت حذیفہ رحمان کی آوائی نیوز سے گفتگو, کہا یقین نہیں آ رہا کوئی صوبائی حکومت نااہلی کا اتنا بڑا ثبوت دے سکتی ہے. سلمان اقبال نے بہت اچھا آئیڈیا دیا, گل پلازا کے لیے 5 ارب کی آفر حکومت کو کرنی چاہیے تھی. سی ای او اور جو صدر بھی ہیں ورلڈ ممبر آرگنائزیشن کے, بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں سلمان اقبال صاحب نے جو بات کی. 5 ارب کی آفر کی جو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو کرنی چاہیے. فیڈرل گورنمنٹ اور صوبے کے لیے 5 ارب کوئی بڑی رقم نہیں ہے. ہم اس کا اسٹیمیٹ لگواتے ہیں اور جن لوگوں کی ذرا جو دکانیں تھیں پلازے کو دوبارہ اس کی جگہ پر کھڑا کریں گے. سلمان اقبال صاحب نے جس سلسلے کو شروع کیا ہے, ان لوگوں کی ایسی امداد کر دی جائے, مالی سپورٹ کر دی جائے تاکہ ان کے کاروبار شروع ہو چکے ہیں. سلمان اقبال صاحب نے آئیڈیا فلوٹ کر دی ہے, بلکہ میں سمجھتا ہوں انیشیٹو انہوں نے تو کوئی کیا تھا, ہم اس انیشیٹو کو آگے بڑھاتے ہیں. گل پلازا بحالی کمیٹی کے رکن اور سابق صدر چیمبر آف کامرس جاوید بلوانی کہتے ہیں متاثرین کی بحالی کے لیے فارم بنا لیا ہے جو آج صبح سے لیے جائیں گے. جیسے ماضی میں جلنے والی مارکیٹس کے متاثرین کو بحال کیا تھا اسی طرح گل پلازا متاثرین کو بھی معاوضہ دیا جائے گا. بنوا لی ہیں, اور جس طرح ہم نے پہلے ہماری پریکٹس تھی کہ جن کی دکانوں میں مال جلا ہے وہ مال کی مالیت نکلوائیں گے. دکان جو ہے وہ بنا کے دے گی, سندھ گورنمنٹ نے بولا ہم سپورٹ کریں گے. اور کب جو شہید ہوئے ہیں ان کو کمپنسیشن دیا جائے گا. اگر دکان کا مالک مکان کوئی اور ہے, کرایہ دار ہے, وہ کرایہ دار دکان چلا رہا تھا تو کرایہ دار کا جو مال تھا اس مال کی اس کی مالیت نکالی جائے گی اور وہ اس کا تخمینہ کر کے اس کو دیا جائے گا. اور اس کے اڑوس پڑوس اور مارکیٹ کے ایسوسیشن کے نمائندہ ان سب کا اس میں حلفیہ بیان لیں گے اور اس کو انشاءاللہ اللہ نے چاہ کے پیمنٹ کریں گے. کل سے ہم یہ فارم جو ہے نا بانٹنا شروع کر دیں گے. کیمپ یہیں لگے گا اور کل صبح سے انشاءاللہ یہ کام شروع ہو جائے گا. سندھ گورنمنٹ ڈائریکٹ ان کے اکاؤنٹ میں ڈالے گی, وہ ڈائریکٹ پے آرڈر دے گی اور ان کے اکاؤنٹ میں چلے جائیں گے. وفاقی وزیر مصطفیٰ کمال نے کراچی وفاق کو دینے کا مطالبہ کر دیا. مصطفیٰ کمال نے کہا کراچی کو وفاق کا حصہ بنا کر معاشی دارالحکومت قرار دیا جائے. 18ویں ترمیم سے ہماری نسل کشی ہو رہی ہے. 18ویں ترمیم کوئی قرآن کی آیت نہیں, یہ ملک کے لیے ناسور بن گئی ہے. بیرونی دہشت گردی کا تو کلا کما کر دیا, مگر ان جمہوری دہشت گردوں سے ہمیں کون بچائے گا.
یہ نہیں سدھریں گے. کراچی بلیڈ کر رہا ہے, پورا پاکستان بلیڈ کر رہا ہے. تو پاکستان بچانے کے لیے فل فور ملک کا فائنینشیل کیپٹل ڈکلیئر کریں اور اس کو وفاق کے انڈر میں لیں. کسی ایسی ایڈمنسٹریشن کے ہاتھ میں رہنے کا متحمل نہیں ہو سکتا. یہ آپ نے ہمیں کس کے حوالے کر دیا جو ہر قتل پہ الزام لگا کر اس کو ڈیفینڈ کرتے ہیں؟ یہ کھلی جمہوری دہشت گردی ہے. کہیں تو آ کر اس شہر والوں کی جان بچائے, کہیں تو آ کر اپنا رول پلے کرے. یہ 18ویں ترمیم کا ڈرامہ اب ختم ہو جانا چاہیے. اسی 18ویں ترمیم کے ذریعے ہماری نسل کشی ہو رہی ہے. 18ویں ترمیم ملک کے لیے ناسور بن گئے. ہر طرح کی حمایت کریں گے. کوئی قرآن پہ لکھی ہوئی آیت کا نام نہیں 18ویں ترمیم. 18ویں ترمیم کا کوئی فائدہ عوام کو نہیں ہوا, بلکہ عوام مر رہی ہے. اس جمہوری دہشت گردی سے ہمیں بچائیں خدا کے واسطے. سب باتوں کا منہ توڑ جواب ہے, لیکن مصطفیٰ کمال کے ٹریپ میں نہیں آئیں گے. وزیر اطلاعات سینٹ شرجیل میمن کہتے ہیں واقعے کے اگلے روز خواجہ آصف اور آج مصطفیٰ کمال کا بیان سمجھ سے باہر ہے. کیا 18ویں ترمیم ختم کرنے اور کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے سے گل پلازہ جیسے واقعات نہیں ہوں گے؟ پیپلز پارٹی 18ویں ترمیم کا دفاع کرتی رہے گی. ملکی مفاد میں قومی حکومت پر غور کیا جا سکتا ہے. قانون اور انصاف کی وزیر مملکت بیرسٹر عقیل ملک کی پروگرام دی رپورٹر میں گفتگو. کہا 18 برس میں جب شناختی کارڈ بن سکتا ہے, بینک اکاؤنٹ کھل سکتا ہے, تو ووٹ ڈالنے کی عمر 18 برس ہونے میں کوئی حرج نہیں. وزیر مملکت بیرسٹر عقیل نے سانحہ گل پلازہ کے متاثرین کے لیے سلمان اقبال کا جذبہ بھی سراہا. سلمان اقبال صاحب کا بیان ہے وہ واقعی لائق تحسین ہے. اپنے بزرگوں کی طرح خدمت خلق کا جو جذبہ ہے, ہیٹس آف ٹو ہم. جس طرح انہوں نے گل پلازہ کے ٹریڈرز ہیں ان کے ساتھ یکجہتی دکھاتے ہوئے جو آفر کیا, یقین کریں کہ there are no words to explain. برسر صاحب یہ بڑا اہم نکتہ ہے کہ ووٹر ایج جو ہے اس کو بڑھا دیا جائے گا. افواہوں کا بازار گرم ہے, بالخصوص اس حوالے سے کہ شاید 25 سال کی جا رہی ہے یا 21 سال کی جا رہی ہے. 18 سال پہ جب آپ کو شناختی کارڈ ملتا ہے, آپ کو ڈرائیونگ لائسنس ملتا ہے, بینک اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں, تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ ایج بڑھنے کے حوالے سے کوئی ایسی بات ہے. قومی حکومت کے حوالے سے اگر کوئی پروپوزل آ جائے, تمام اگر سیاسی جماعتیں متفق ہوں گی, متحد ہوں گی, تو بالکل یہ میوچل کنسینٹ کے ساتھ, یہ کنسنسس کے ساتھ تمام تر معاملہ ہو سکتا ہے. فلسطین میں پائیدار امن کا خواب. پاکستان غزہ بورڈ آف پیس کا رکن بن گیا. چارٹر کے مسودے پر امریکہ اور پاکستان سمیت 20 ملکوں نے دستخط کر دیے. پاکستان کی جانب سے وزیر اعظم شہباز شریف نے چارٹر پر دستخط کیے. ڈیوس میں جاری عالمی اقتصادی فورم کے اجلاس کے موقع پر دستخط کی تقریب ہوئی. صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا امن معاہدے کے ذریعے غزہ میں جنگ بندی کرائی جائے. پاکستان بھارت جنگ رکوانے پر وزیر اعظم شہباز شریف نے تعریف بھی کی تھی. We were very happy to stop the war that had started with India and Pakistan, two nuclear nations. And I was very honored when the Prime Minister of Pakistan said President Trump saved 10 and maybe 20 million lives by getting that stopped just before bad things were going to happen. بورڈ آف پیس کے مسودے پر دستخط کی تقریب ڈیوس میں عالمی اقتصادی فورم کے اجلاس کے موقع پر ہوئی. سب پہلے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے چارٹر پر دستخط کیے. پاکستان کے علاوہ سعودی عرب, ترکی, بحرین, مراکش, ارجنٹینا, آرمینیا کے رہنماؤں نے مسودے پر دستخط کیے. متحدہ عرب امارات, قطر, ازبکستان, پیراگوئے, آذربائیجان, بلغاریہ, ہنگری, انڈونیشیا, اردن, قازقستان, کوسوو اور منگولیا بھی دستخط کرنے والے ملکوں میں شامل ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی عالمی اقتصادی فورم کے اجلاس میں شرکت عالمی رہنماؤں کی توجہ کا مرکز رہی. وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی عالمی رہنماؤں سے غیر رسمی خوشگوار ملاقاتیں ہوئیں. وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے آذربائیجان کے صدر اور امریکی سیکرٹری خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات کی. سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے بھی ملاقات ہوئی. فورم میں شریک رہنماؤں سے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی غیر رسمی ملاقاتوں میں انتہائی گرم جوشی رہی. وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے امریکی صدر کے عالمی اقتصادی فورم سے خطاب میں بھی شرکت کی. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد.
ईरान की तरफ बड़ी फोर्स भेजी जा रही है। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा, अमरीकी फौजी असासे मशरिक़ वस्ता मुंतकिल हो रहे हैं। हम कुछ भी गलत होता नहीं देखना चाहते। ईरान के मामलात को बगौर देख रहे हैं। मैंने गुज़श्ता जुमेरात को 837 अफराद की फांसियां रुकवाई हैं। मुखालिफिन को फांसी देना ज़माना कदीम की रिवायत है। मैंने ईरान को खबरदार किया था कि अगर उन्हें फांसी दी गई तो ईरान पर ऐसा वार किया जाएगा जो पहले कभी नहीं हुआ। ईरान ने मेरे इंतबाह पर फांसियां रोक दी। ईरान बातचीत करना चाहता है, हम भी तैयार हैं। Ships going that direction, just in case. We have a big flotilla going in that direction, and we'll see what happens. We have a big force going toward Iran. I'd rather not see anything happen, but we're watching them very closely. I stopped 837 hangings on Thursday. If they would have been dead, every one of them would have been hung. This is like from 1,000 years ago. This is an ancient culture. Very smart people, by the way, but it's an ancient culture. 837, mostly young men, were going to be hung on Thursday. And I said, if you hang those people, you're going to be hit harder than you've ever been hit. It'll make what we did to your Iran nuclear look like peanuts. And an hour before this horrible thing was going to take place, they canceled it. And they actually said they canceled it. They didn't postpone it. They canceled it. So that was a good sign. But we have an armada. We have a massive fleet heading in that direction. And maybe we won't have to use it. We'll see. पाकिस्तान का शामी हुकूमत और STF में जंगबंदी और इंजमाम का खैर मकदम। कायम मकाम मुस्तकिल मंदूब उस्मान जदून अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल से खिताब में कहा, शाम में कई बरसों के तनाज़े के बाद सियासी और इदारा जाती पेशरफ्त हौसला अफजा है। शाम की वहदत, खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत बरकरार रहनी चाहिए। पाकिस्तान दहशतगर्दी की तमाम सूरतों की शदीद मजम्मत करता है। इसराइल की शाम की खुद मुख्तारी की बार बार खिलाफ वर्जियाँ इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाती हैं। We welcome the ceasefire and integration agreement announced last week between the Syrian government and the SDF and express the hope that its faithful implementation will advance stability and security, upholding Syria's unity, sovereignty, and territorial integrity. Such steps can contribute to durable peace in Syria and to regional stability. All state institutions and security structures must operate under a single central framework to ensure effective governance. In this context, we view the recent agreement as well as the Amman roadmap as constructive steps towards national cohesion and inclusive security arrangements for consolidating state authority and the government's writ across the length and breadth of the country. चैट जीपीटी मुफ्त इस्तेमाल करने वाले जल्द इश्तिहारात देखेंगे। ओपन एआई ने कहा है कि वो चैट जीपीटी का प्रीमियम वर्जन इस्तेमाल ना करने वाले सार्फिन को जल्द इश्तिहार दिखाना शुरू कर देगा। चैट जीपीटी के 80 करोड़ से ज़ायद सार्फिन में से अक्सरियत मुफ्त इस्तेमाल करती है। कंपनी ने आमदनी के लिए मुफ्त सर्विस में इश्तिहारात शामिल करने का फैसला किया है। हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।